शुरू करें? हाँ ऑन है. ओके, टुडे वी आर गोइंग टू लर्न द आर्टिकल द. फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी एक बात याद रखें, ये सिंगुलर के साथ भी आता है, प्लूरल के साथ भी आता है. इससे पहले जो हमने पढ़ा था उसके लिए शर्त तीन, सिंगुलर होना, काउंटेबल होना, नाउन या वाउल साउंड होना, है ना? राइट, सिंगुलर हो या प्लूरल हो दोनों के साथ दा लगता है, दोनों के साथ दा लगता है. इसकी एक बहुत अच्छी बात है, सही है, मेन चीज होती है. कौन सी ऐसी खास चीजें या कौन सी ऐसी दुनिया में एक है जो इस्तेमाल होंगी किसके साथ? दा के साथ. सबसे पहला हमारा, सबसे पहला देखिए मैंने आप लोगों को लिखवाया है, दुनिया में एक, दुनिया में एक कौन कौन सी चीजें जरा देखें. द अर्थ, द अर्थ, अर्थ किसे कहते हैं? जमीन. देखो सियारे बहुत सारे हैं लेकिन जमीन एक है. द सन, द मून, सन सूरज, द मून चांद, इसी तरह द स्काई आसमान, और इसी तरह द नॉर्थ पोल. देखो हमारी चार सिमट है ना, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ. इनसे पहले भी क्या लगेगा? द. शर्त क्यों? क्योंकि ये दुनिया में एक है, इनका नाम कहीं और नहीं इस्तेमाल होता, ये दुनिया में एक ही है. सबसे पहली चीज जो दुनिया में एक है उसके साथ तो लाजमी क्या आएगा? अंडरस्टैंड? और यही हर जगह फॉलो होगा, यही रूल हर जगह फॉलो होगा सिवाय एक रूल के अलावा. चलो दूसरे रूल पे आते हैं. दूसरा रूल मुझे बड़ा पसंद है, सेकंड रूल. फर्स्ट रूल क्या था? दुनिया में एक, जैसे द सन, द मून, द स्काई, द स्टार्स, सितारे. देखिए द स्टार्स क्या है? सिंगुलर नहीं है, एक से ज्यादा है. मैंने इसीलिए बोला यहां ये नहीं एस लगा हुआ छोड़ दो, टेंशन नहीं लो एस लगा हुआ नहीं लगा हुआ. शर्त क्या होनी चाहिए? खास. खास नजर आ रहा, एस हो या ना हो आप क्या लगाओगे? दा लगाओगे. रूल क्या था? दुनिया में एक होना, उसकी मैंने आपको मिसाल दी, द अर्थ, द मून, द सन, द स्काई, द नॉर्थ, द वेस्ट, ये क्या है? दुनिया में एक है, इन जैसा कोई और नहीं है, यहां तक कि इन जैसा नाम भी किसी का नहीं है. ठीक है, अगला देखें, सेकंड टाइम, मेंशन सेकंड टाइम, सेकंड रूल उसका नाम है मेंशन सेकंड टाइम. दूसरी दफा कोई नाम आ जाए, किसी भी जुमला, कोई भी जुमला लिखा हो और उसमें दूसरी दफा नाम आ जाए, बेशक 10 दफा है, पहली दफा के बाद कितनी दफा भी आए, जब जब वो नाम आएगा उससे पहले क्या लगाया जाएगा? दा. उससे पहले क्या लगाया जाएगा? दा. इसकी मिसाल जरा देखें, द टीचर हेल्प्ड अ स्टूडेंट. पहला जुमला क्या था? द टीचर हेल्प्ड अ स्टूडेंट. एक उस्ताद जो है वो एक तालिबे इल्म की मदद करता है, क्योंकि उस्ताद खास है इसलिए बात ये दा लगाया. एक मखसूस टीचर था जो एक मदद करता है स्टूडेंट की, एक स्टूडेंट की मदद करता है. लेकिन जब दोबारा स्टूडेंट का जिक्र आ रहा है, एंड द स्टूडेंट, हमने स्टूडेंट से पहले सेकंड टाइम में क्या लगाया? दा. द स्टूडेंट बिकेम हैप्पी. पहले क्या था? द टीचर हेल्प्ड अ स्टूडेंट एंड द स्टूडेंट बिकेम हैप्पी. सिंपल. पहली दफा हमने आ लगाया लेकिन वही नाम दूसरी दफा आया तो हमने क्या लगा दिया? दा. याद रहेगा ये बात? बेशक एन ही क्यों ना लिखा हो, पहली दफा में एन जहां जहां लिखते हैं, सेकंड टाइम में वो जुमला आए तो उससे पहले क्या लगाएंगे? दा. थर्ड टाइम आए जब भी दा, फोर्थ टाइम आए जब भी दा. लेकिन एक चीज का ख्याल रखना, पता चले पॉइंट वाइज लिखे हुए, 1 2 3, पहले पॉइंट में आया था अ माउस, सही है, दूसरे पॉइंट में कोई कहीं से माउस दोबारा आ गया तो आपने बोला, सर ने बोला तो दूसरी दफा है तो लिख देना. बेटा पैराग्राफ में होना चाहिए ये चीज, एक लाइन में, एक पैराग्राफ में होनी चाहिए, फुल स्टॉप के बाद लिखी होनी चाहिए बेशक, या एंड के बाद लिखी होनी, एक ही लाइन में
اگر بات چینج ہو رہی ہو، کیونکہ اگر ایک ہی پیراگراف ہے، ایک ہی ٹاپک چل رہا ہے تو صحیح ہے، لیکن اگر کوئی دوسرا ٹاپک شروع ہوا یا پوائنٹ وائز ہم بات کرتے ہیں، جیسے پوائنٹ ون، فرسٹ پوائنٹ، سیکنڈ پوائنٹ، تھرڈ پوائنٹ، تو یہاں پہ چیز یہ لاگو نہیں ہوتی. لیکن ہاں، ایک ہی پورا ایسے لکھا ہوا ہے، اس ایسے میں بے شک تین پیراگراف ہو لیکن ایک ہی ٹاپک چل رہا ہے نا، اسی کے حوالے سے بے شک پیراگراف چینج بھی ہو، پھر بھی آپ نے داڑھی لگانا ہے جہاں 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 وہ نام آئے گا. صحیح ہے. تھرڈ دیکھیں، آپ کو ایک بات یاد ہوگی، ایگزیکٹو. ڈو یو نو ایگزیکٹو؟ خاص، کسی کی خصوصیت بیان کرنا، یا کوئی اسپیسیفک جملہ ہو، یعنی مخصوص جملہ ہو، کوئی بہت کوئی ایسی بات پوائنٹ آؤٹ کی جا رہی ہو، کوئی ایسی خامی یا خاصیت بتائی جا رہی ہو جملے میں. جیسے ذرا دیکھیں، دا اولڈ لیڈی. اولڈ سے پہلے ہم کیا لگاتے ہیں؟ گڈ. اولڈ کی آواز کس سے آ رہی ہے؟ لیکن دیکھو یہاں پہ لیڈی، دا اولڈ لیڈی، دیکھو ایک مخصوص خاتون کی بات ہو رہی ہے، ایک مخصوص لیڈی کی بات ہو رہی ہے. اگر صرف اولڈ لکھا ہوتا تو ہم این اولڈ لکھ دیتے، لیکن ایک مخصوص کسی چیز کی مخصوص بات ہو رہی، پراپر ناؤن آ جائے تو اس سے پہلے بھی ہم کیا لگائیں گے؟ دا لگائیں گے. اسی طرح دا گرل ود بلو آئیز. دیکھو وہ جو لڑکی ہے، ہر لڑکی کی آنکھیں نیلی نہیں ہوتی، لیکن ایک خاص لڑکی ہے جس کی آنکھیں نیلی ہیں، تو اس لڑکی سے پہلے ہم نے کیا لگا دیا؟ دا. اسی طرح دا بوائے دیٹ آئی سو، لڑکا جو میں نے دیکھا تھا. آپ لوگوں نے نہیں دیکھا تھا، میں نے دیکھا تھا. صحیح ہے. دا بوائے دیٹ آئی سو، میں نے ایک لڑکا دیکھا تھا، لیکن ایک خاص لڑکا، کیونکہ میں نے دیکھا، آپ لوگوں نے نہیں دیکھا، ایک مخصوص لڑکے کی بات ہو رہی ہے. تو کسی پیراگراف میں کسی مخصوص چیز کی بات ہو رہی ہے جب بھی ہم دا لگاتے ہیں. دا نائس ریڈ شرٹ، دا بلو شرٹ، دا نائس ریڈ بلو شرٹ. اسی طرح جملہ ہو جائے گا. یہاں پہ کیا ہے؟ دا نائس ریڈ شرٹ، ایک مخصوص شرٹ کی بات ہو رہی ہے، بہت اچھی شرٹ ہے. تو اگر صرف شرٹ ہوتا، اشرٹ ہو جاتا، لیکن اس سے پہلے ہم نے ایگزیکٹو کا بات کر دی، تو ہم کیا ہے؟ اس سے پہلے دا لگے گا. پھر یہ ٹک ٹک کی آواز بھی اس میں آ رہی ہوگی، میں پہلے بتا رہا ہوں. اوکے، ڈو یو نو سپرلیٹو ڈگری کیا ہوتی ہے؟ سپرلیٹو ڈگری، اینی ون نو؟ اوکے، لیٹ می ٹیل یو. جس لفظ کے ساتھ آخر میں زیادہ تر ای ایس ٹی آتا ہے، لائک اسمالیسٹ، لارجسٹ، لانگیسٹ، لیکن یہی صرف سپرلیٹو ڈگری نہیں ہوتے، ان کے علاوہ بھی ہوتے ہیں. جیسے فرسٹ، دا فرسٹ، دا لاسٹ، دا اونلی، یہ تمام چیزیں کہلاتی ہیں سپرلیٹو ڈگری. کیا کہلاتی ہیں؟ سپرلیٹو ڈگری. اس کی خاص نشانی یہ ہے کہ آخری میں ای ایس ٹی آتا ہے، لیکن دا فرسٹ اینڈ دا لاسٹ ان دونوں میں نہیں آتا. اسی طرح ایک اور، دا اونلی، اس میں نہیں آتا. دا سیکنڈ، گنتی آ جائے، مخصوص گنتی ہے نا، دا سیکنڈ چانس. تو اسی طرح یہ کہلاتی ہے سپرلیٹو ڈگری. اس کی مثال دیکھیں، دا فرسٹ، دا لاسٹ، دا لارجسٹ، دا بگیسٹ. کراچی از دا بگیسٹ سٹی، کیوں لگاتے ہیں بگیسٹ سے پہلے؟ کیونکہ سپرلیٹو ڈگری ہے. دا بیسٹ ڈے، بیسٹ کا لفظ آتا ہے نا، بیسٹ، دا بیسٹ ڈے. اسی طرح دا اونلی میتھڈ، دا اونلی میتھڈ، یہ اونلی جو ہے یہ کیا ہے؟ سپرلیٹو ڈگری ہے. دا سیکنڈ کیا ہے؟ پتہ نہیں. دا سیکنڈ منتھ، دا سیکنڈ منتھ، دوسرا مہینہ. سو بیسیکلی یہ تمام چیزیں کیا ہے؟ سپرلیٹو ڈگری. سپرلیٹو ڈگری سے پہلے کیا آئے گا؟ دا آئے گا. یہ موسٹ کامن سپرلیٹو ڈگری ہیں جو میں نے آپ کو لکھوائی ہیں، اور یہی زیادہ تر آتی ہیں. کیا ہو گیا لڑکے؟ بیڈ ہلا رہا ہوں تاکہ آپ کی شکل تھوڑی خراب. اوکے، آپ کو دریاؤں کے نام آ جائیں، دریاؤں کے نام سے پہلے بھی کیا لگے گا؟ دا لگے گا. فار ایگزامپل، دا ریور انڈس،
द रिवर इंडस, द रिवर नील, सही है ओके। ये जो दरिया, दरियाए रावी हो गया, दरियाए नील हो गया, दरियाए इंडस हो गया, ये तमाम जब भी नाम लिए जाएंगे इनसे पहले क्या लगेगा? दा लगेगा। इसी तरह कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई लकब हो, उससे पहले भी दा लगेगा। फॉर एग्जाम्पल द यूनाइटेड नेशन, यूएनओ, द यूनाइटेड नेशन। एक बहुत अच्छी एक और इदारा, द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको कहा जाता है WHO, जिसे हु कहा जाता है, तो इसका मतलब होता है द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसी तरह थ्योरीज से पहले, लॉ से पहले भी दा लगता है, जैसे द लॉ ऑफ न्यूटन, द लॉज ऑफ न्यूटन, न्यूटन का लॉ, इससे पहले भी आपने क्या लगाया? दा लगाया। याद है आप लोगों को कायदे आजम क्या है? कायदे आजम नाम नहीं है, निशान हैदर नाम नहीं है, लकब है। लकब से पहले भी दा लगता है, जैसे द निशान हैदर, द निशान हैदर, द कायदे आजम, कायदे आजम इज नॉट अ नेम ओके, बिकॉज मोहम्मद अली जिना इज अ नेम, बट कायदे आजम इज नॉट अ नेम ओके। लास्ट फोर रूल्स, आखिरी चार रूल सुन लें क्योंकि मगरिब की अजान हो गई है। आपको मैंने बताया जब भी कोई यूनिवर्सिटी का नाम आता है तो वो नाम पहले नहीं लिखना, अगर उस नाम से पहले आपने दा लगाया तो गलत है। जैसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी कहते हैं ना, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, लेकिन हम इससे पहले दा नहीं लगाते। हम किस तरह लिखते हैं? द यूनिवर्सिटी ऑफ कराची, द यूनिवर्सिटी ऑफ कराची। वी नेवर से द कराची यूनिवर्सिटी, डोंट से लाइक दिस, यू हैव टू से द यूनिवर्सिटी ऑफ कराची, द यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड। दिस इज अ गुड वे टू राइट एंड से, एक बेहतरीन तरीका बोलने और लिखने का। तो ये गलती मत कीजिएगा कि पहले नाम हो और फिर यूनिवर्सिटी हो और उससे पहले दा लगे, ऐसा नहीं है। पहले दा लगेगा, फिर यूनिवर्सिटी लिखा जाएगा, फिर ऑफ लगा के उसका नाम लिखा, सही है? अंडरस्टैंड ओके। आपको ये तो पता होगा कि हमारे जो दरिया हो गया, समंदर, समंदरों से पहले भी दा लगता है, न्यूज़पेपर से पहले भी दा लगता है। न्यूज़पेपर से मुराद क्या है? द जंग, द जंग, द डॉन, द एक्सप्रेस, ये तमाम क्या है? अखबार है, सही है, क्योंकि इनका कोई और सब्स्टिट्यूट नहीं है, कोई भी नेमो बदल नहीं है, इस नाम का कोई कॉपीराइट नहीं है, दुनिया में कहीं और ये नाम इस्तेमाल नहीं हो सकता क्योंकि ये रजिस्टर है, सही है। तो द जंग न्यूज़पेपर, द डॉन न्यूज़पेपर एंड द एक्सप्रेस न्यूज़पेपर। इसी तरह ओशियंस की बात करें, समंदरों की, तो उसमें आते हैं दो फेमस, एक है द इंडियन ओशियंस और सेकेंड है द अटलांटिक ओशन, नाम से भी पहले दा लगता है। लेट्स टेक अ क्विक लुक, जरा जल्दी से देखते हैं दोबारा से रिवाइज। सबसे पहला रूल था, दुनिया में एक चीज होनी चाहिए, खास होनी चाहिए, अगर कोई चीज रिपीट हो रही है तो उसके उससे पहले भी आएगा दा, सुपरलेटिव डिग्री से पहले दा आएगा, इसी तरह समंदरों से पहले दा आएगा, दरियाओं से पहले दा आएगा, पहाड़ों से पहले दा आएगा, लकब से पहले दा आएगा, न्यूज़पेपर से पहले दा आएगा, हर चीज से पहले दा आएगा, हम बस दा से पहले नहीं आएगा, हमारे बाद दा नहीं आएगा, सही है ओके। एक और चीज, द जो किंगडम है, जिनके साथ किंगडम का लफ्ज इस्तेमाल होता है, द यूनाइटेड किंगडम, द यूनाइटेड स्टेट, इनसे पहले भी दा लगता है। कंट्री से पहले मत लगा दीजिएगा ओके, शहरों से पहले मत लगा दीजिएगा, नेवर से द पाकिस्तान ओके, बट वी कैन से, वी कैन से लाइक दिस, द रिपब्लिक ऑफ, द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान ओके, वी कैन से लाइक दिस, बट वी कैन नॉट से द पाकिस्तान ओके। सारे थे, तो ये थे आप लोगों के, याद रखिएगा, बॉक्स में डाल। नेक्स्ट वीक लिसन केयरफुली, नेक्स्ट वीक हमारा आप लोगों को
مور دین 50 سینسز دیے جائیں گے جو آپ لوگوں کو فل کرنے پڑیں گے, جو آرٹیکلس ہوں گے. نیکسٹ ویک آپ کے پاس آدھا گھنٹہ ہوگا 50 یا 100 فل ان دا بلینک کرنے کا, جو ہوں گی بھری ہوں گی آرٹیکل سے. اگر آپ نے غلط کر دیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ایک ہماری پریکٹس ہو جائے گی.